अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ एट फाइव। आपके साथ मैं हूं मदीहा मसूद। लाहौर से राना अजीम हमारे साथ हैं और इस्लामाबाद से सोहेल भट्टी। पहली खबर सोहेल भट्टी की है कि नायब मुलजमान की मुश्किलात में मजीद इजाफा होने जा रहा है और शरीफ खानदान समेत आसिफ अली जरदारी और दीगर मुलजमान से जेल में बी क्लास की सहूलत अब खत्म हो जाएगी और नायब कानून में तरमीम की समरी मंजूर हो गई, ऑर्डिनेंस भी जारी हो जाएगा और नायब मुलजमान को जेल में क्लास सी लाजिम हो जाएगी। सोहेल भट्टी, आप बताएगा कि बी क्लास में ऐसी क्या सहूलियात मिल रही थी जो सी क्लास में नहीं होंगी इस इम्प्लीमेंटेशन के बाद? जी मदिया, देखिए न्यूज़ एट फाइव के अंदर ही हमने ये स्टोरी ब्रेक की थी कि वफाकी हुकूमत ने सतारती ऑर्डीनेंस के ज़रिए से नैब के कानून में तरमीम का फैसला कर लिया है और तकरीबन 12 रोज़ कब वफाकी काबीना का जब इजलास हुआ था वहाँ पर न सिर्फ नैब कानून में ऑर्डीनेंस की तरमीम से मुतल्लिक समरी पेश की गई थी बल्कि पाँच मज़ीद मुख्तलिफ कवानीन भी थे जो कि अवामी फलाह व बहबूद और अवामी मफाद अमा से मुतल्लिक थे, वो पेश किए गए थे। लेकिन उस वक्त उस वफाकी काबीना के इजलास में वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फरोग नसीम साहब मौजूद नहीं थे जिसकी वजह से ये मामला डेफर कर दिया गया था। लेकिन उसके अंदर हमने बताया था, जो न्यूज़ एट फाइव को ये मसवदा मौसूल हुआ था, हमने बताया था अपने नाज़रीन को कि नैब के मुलजमान जिन्हें नैब गिरफ्तार करता है और ऐसे करप्शन केस के अंदर जिसके अंदर 5 करोड़ रुपए से ज़्यादा उसका वॉल्यूम है, तो ऐसे मुलजमान को ड्यूरिंग इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन या ट्रायल उन्हें जेल के अंदर क्लास सी में रखा जाएगा। क्लास सी वो कैटेगरी है जहां पर जिस किसी भी मुलजिम को आप गिरफ्तार करते हैं या उसे कोई सज़ा हो उसे उस वहां पर रखा जाता है जहां पे कोई फैसिलिटी नहीं होती, दीगर कैदियों के साथ ही उसे रखा जाता है। जबकि इस वक्त नैब जिन करप्शन केसेस की तहकीकात कर रहा है उसके अंदर बहुत से सियासी शख्सियात भी हैं, अवामी अहदे पर फायज रहने वाली शख्सियात भी हैं, नवाज शिफ साहब हैं, मरियम नवाज साहिबा हैं, उसके साथ आसिफ अली जरदारी, फयाल तारपुर, खुशीसा और बहुत से नाम हैं, शायद का नबासी साहब बिलखसूस। तो ये लोग चूंकि अफोर्ड कर सकते हैं और इन क्लास बी का एक कैटेगरी है जिसके अंदर आपको एक अलग से रूम मिल सकता है, वहाँ पर आपको एक बेड मिल सकता है, क्लास बी के अंदर एक मुशक्ति भी फ्राहम किया जा सकता है जेल की जानिब से, और अगर आप रिक्वेस्ट करें तो आप अपनी मनपसंद का अपनी खिदमत पर मामूर एक मुलाजिम भी रख सकते हैं। ये वो फैसिलिटीज़ थी जो अमूमी तौर के ऊपर जो हमारे यहाँ जिन सियासी शख्सियात को जिन मुकदमात का सामना करना पड़ता है वो इस टाइप की फैसिलिटीज़ उनको जेल में मिलती रही हैं। लेकिन आपको याद होगा कि वज़ीर-ए-आज़म जब अमेरिका के दौरे पर थे तो उन्होंने वहाँ पर इस बात का इजहार किया था कि मैं परेशान हूँ और हैरान हूँ कि वो लोग जिन्हें करप्शन केसेस के अंदर गिरफ्तार किया जाता है वो जेल में जाके बड़ी बड़ी सहूलियात हासिल करते हैं, वहाँ पर भी वो पुरतश ज़िंदगी गुजारते हैं, तो ये सिलसिला नहीं चल सकता। तो अमरीका से वापस आने के बाद उन्होंने वजारत कानून को हिदायत की थी कि इस मामले के अंदर कुछ हमें तरमीम लानी चाहिए, अगरचे कि 11 मजीद तरमीम भी तैयार की गई थी जिसके अंदर वफाकी वज़रा का इनपुट शामिल था, ताजर बरदरी का इनपुट शामिल था, ब्यूरोक्रेसी को जो खदशात हैं उसको दूर करने से मुतलिक भी तरमीम का ड्राफ्ट तैयार किया गया था। लेकिन जब हतमी ड्राफ्ट जब वफाकी काबीना के इजलास में पेश होना था तो इस मामले से जुड़े हुए एक अहम तरीन स्टेक होल्डर्स ने इसकी मुखालफत की थी जिसकी वजह से दीगर 11 तरमीम निकाल दी गई थी और सिर्फ एक तरमीम से मुश्तमिल कि नैब का जो भी मुलजिम होगा जिसने 5 करोड़ रुपए से ज़्यादा करप्शन की हो उसको क्लास सी में रखा जाएगा, क्लास बी में वो नहीं रह सकेगा। इसके लिए उनकी तरमीम की ज़रूरत थी। आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ, दोबारा ये समरी वहाँ पर ज़ेरे गौर आई, गरचे के बहुत से वज़रा परेशान हैं, उनके तहफ़ुज़ात हैं कि हमें क्लास सी की कैटेगरी को लाजिम करार नहीं देना चाहिए क्योंकि वो लोग समझते हैं कि माजी के मुस्तकबिल के अंदर कुछ पता नहीं है कि किस किस को कौन कौन से मुकदमात का सामना करना पड़े, तो ये एक प्रोविजन रहनी चाहिए। कुछ वज़रा का इसके ऊपर इख्तलाफ था और कुछ के साथ कुछ मज़ीद तरमीम भी चाहते थे लेकिन उनकी ना तो मज़ीद तरमीम की ख्वाहिश पूरी हो सकी है और ना ही जो क्लास सी की जो शर्त थी उसको हज़फ करवाने के हवाले से जो उनकी कोशिश थी वो पूरी हो सकी। आज बिलाखिर वफाकी काबीना ने वजारत कानून का ये तैयार करदा ड्राफ्ट जो कि सतारती ऑर्डीनेंस का ड्राफ्ट है उसको मंजूर कर लिया है, जिसके बाद अब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से बाज़ाब्ता तौर के ऊपर ये ड्राफ्ट हतमी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत के दस्तखत के लिए ईवान सदर साल किया जाएगा। सदर मुमलिकत के दस्तखत होने के साथ ही नैब ऑर्डीनेंस 1999 के अंदर तरमीम हो जाएगी और जितने ऐसे मुलजमान जो नैब की इंक्वायरी का सामना कर रहे हैं या इन्वेस्टिगेशन का या ट्रायल उनका हो रहा है तो वो उनको उनसे क्लास बी की फैसिलिटी ले ली जाएगी। तो वो मुलजमान जिनको सज़ा हो चुकी होगी वो अगर चाहेंगे तो उनके पास ये प्रोविजन रहेगी कि वो जेल मैनुअल के मुताबिक क्लास बी की जो सहूलत है जेल के अंदर वो अवेल कर सकते हैं। लेकिन आज वफाकी काबीना ने ये इस तरमीम की बाज़ाब्ता तौर के ऊपर मंजूरी दे दी है, इसके साथ चंद दीगर अहम
قوانین بھی تھے جو کہ عوامی مفاد عامہ سے متعلق جڑے ہوئے تھے۔ بالخصوص ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے لوگ جنہیں عدالتوں کے میں مختلف مقدمات کا سامنا کرنا پڑتا ہے لیکن وہ وکلا کے خدمات حاصل نہیں کر سکتے، وہ دیگر بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جیلوں میں قید ہیں، معمولی جرمانہ ہے لیکن جرمانہ ادا کرنے کی سکت ان کی نہیں ہے، ان کی فیملی کے پاس پیسے نہیں ہے، تو ایک لیگل ایڈ اینڈ جسٹس اتھارٹی قائم کر دی گئی ہے جو ایسے غریب ملزمان کو، مجرمان کو اور ان کے لواحقین کو نہ صرف قانونی معاونت فراہم کرے گی بلکہ جہاں معمولی جرمانے ہیں اور ان کے فیملی کے لوگ ادا نہیں کر سکتے اس کے اندر بھی ان کی ہیلپ کی جائے گی۔ تو یہ مجموعی طور کے اوپر 6 آرڈیننس جاری ہونے جا رہے ہیں جن کی آج باضابطہ طور کے اوپر وفاقی کابینہ کی جانب سے منظوری دے دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اگلی خبر کی جانے، کیپٹن صفدر کی گرفتاری، اصل محرکات کیا تھے اور کیپٹن صفدر کہاں سے نکلے اور کس جگہ سے واپس آئے، اس کی موومنٹ کے متعلق کون کون سے قریبی ساتھی آگاہ تھے۔ کیپٹن صفدر کی گرفتاری کے حوالے سے نیوز ایٹ فائیو 14 اکتوبر کو انکشاف کر چکا ہے، پہلے وہ ملاحظہ کیجیے پھر آپ کو فردر ڈیٹیلز دیتے ہیں۔ آنے والے چند دنوں میں ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی اور شریف خاندان سے تعلق رکھنے والی ایک اور بڑی شخصیت جو آج کل بہت ایکٹیو ہیں وہ بھی گرفتار ہو جائیں، کیپٹن صفدر بھی گرفتار ہو سکتے ہیں، کیپٹن صفدر کے حوالے سے بھی بہت سی چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ہاں جی، تو آپ نے دیکھا کہ 14 اکتوبر کو یہ انکشاف ہو چکا ہے اور رانا عظیم صاحب نے کیا ہے، جنہیں دنیا حرف عام میں جیمز بانڈ کہتی ہے، تو رانا عظیم آپ کی یہ خبر ایک بار پھر سے سکسر ثابت ہوئی ہے، تو آپ ذرا یہ لوگوں کو بتائیے کہ کہاں کہاں یہ جاتے رہے، کون کون ان کی موومنٹ سے آگاہ تھا اور کس طرح سے ان کو ٹریس کیا گیا، کیا کچھ فرق؟ اچھا مدیحہ، بڑی مزے والی بات ہے کہ ساری دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ کیپٹن صفدر جو ہے وہ مانسہرا میں ہے، خود کیپٹن صفدر نے جو اناؤنس کیا تھا کہ وہ مانسہرا چلے گئے ہیں، ان کی پریس لیس جو آتی تھی اس میں مانسہرا لکھا ہوتا تھا، اس کی پریس لیس جو آتی تھی ان میں مانسہرا، ایپٹ آباد، ہری پور، ان جگہوں کے نام لکھے ہوتے تھے، مگر کیپٹن صفدر جو ہیں وہ لاہور میں ہی موجود تھے، شریف کیمپس کے کمپلیکس کے اندر ہی موجود تھے اور وہیں پہ رہ رہے تھے، انہوں نے اپنے ارد گرد جو لوگ ان کے قریبی تھے ان کے علاوہ کسی کو علم نہیں تھا، اور مزے والی بات ہے کہ کیپٹن صفدر نے اپنا موبائل جو ان کے زیر استعمال تھا، جو اصل نمبر جو سب کے پاس تھا، وہ موبائل مانسہرا بھیج دیا تھا تاکہ اگر کوئی اس موبائل کی لوکیشن چیک کرنا چاہے تو یہی معلوم ہو کہ وہ مانسہرا میں ہے۔ اور کیپٹن صفدر یہ کہہ کے گئے تھے کہ وہ بہت بڑی ایک تعداد جو ہے 50 لاکھ افراد کی وہ اکٹھی کر رہے ہیں اور وہ میاں نواز شریف کے لیے خاص سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ کیپٹن صفدر کو ان کے ایک مخلص پولیس افسر ساتھی نے یہ بتا دیا تھا کہ کیپٹن صاحب آپ گرفتار ہو سکتے ہیں، آپ کی جو چیزیں ہیں وہ کسی صورت بھی قابل برداشت نہیں ہیں، کیونکہ کیپٹن صفدر نے متعدد بار کہا تھا کہ مساجد میں اعلان کرائیں، فلاں کریں، حکومت کے خلاف، اداروں کے خلاف ان کی گفتگو بڑی جارخانہ ہوتی تھی اور یہ گفتگو کسی صورت میں بھی ریاست کو قابل قبول نہیں ہوتی، قانون کے دائرے میں یہ چیز قانون کے دائرے سے باہر رکھ دی جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے کیپٹن صفدر بالکل غائب ہو چکے تھے منظر سے، ہم نے اپنے پروگرام میں بتایا، اور جس دن میں نے 14 تاریخ کو یہ کہا تھا کہ کیپٹن صفدر گرفتار ہو سکتے ہیں تو ہمیں ہمارے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی تھی۔ اب کیپٹن صفدر کے جو قریبی چند لوگ تھے، جن میں ایک وہ شخص بھی تھا جو مریم کا میڈیا سیل بھی چلاتا تھا، اب کیپٹن صفدر کا بھی چلا رہا تھا، ان سمیت کچھ لوگ جو تھے وہ مختلف جگہوں پہ رابطوں میں بھی تھے۔ کیپٹن صفدر آج یعنی گزشتہ روز جس دن گرفتار ہوئے ہیں، اس دن کیپٹن صفدر 4 گھنٹے پہلے لاہور سے نکلتے ہیں 2 گاڑیوں میں، ٹھیک، اور یہ اسلام آباد کی طرف موو کرتے ہیں، انہوں نے اسلام آباد میں جا کر ایک نامعلوم مقام پر شفٹ ہونا تھا اور وہیں پہ رہنا تھا اور موبائل کرنا تھا۔ جیسے ہی یہ بیرے کے پاس پہنچتے ہیں تو ان کو ان کے قریبی ساتھی میاں نواز شریف کی صحت کے بارے میں اطلاع دیتے ہیں، جو ان کو اطلاع دیتے ہیں وہ ساتھ کسی اور کو بھی اطلاع دیتے ہیں اور وہ گال ٹریس ہوتی ہے۔ اس کے بعد کیپٹن صفدر وہاں سے واپس آتے ہیں۔ اچھا، کیپٹن صفدر جب وہاں سے واپس آ رہے ہیں تو کیپٹن صفدر ابھی کم از کم 1 گھنٹے کی مسافت پہ ہوتے ہیں، تو پھر ایک ٹکر ان کی طرف سے جاری ہوتا ہے کہ کیپٹن صفدر نیب کے دفتر کے باہر پہنچ گئے، تمام ٹی وی چینل وہ ٹکر چلا بھی دیتے ہیں، کوئی تصدیق کرنا گوارا نہیں کرتا کہ کیپٹن صفدر وہاں پہنچا کہ نہیں پہنچا، یہ ایک گیم کا حصہ ہوتا ہے کہ وہ اس طرح چلا رہے ہوتے ہیں کہ پتہ چلا ہے مودر مودر نہیں پہنچا، تو جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ میاں نواز شریف کو لے کر ہاسپٹل چلے گئے ہیں، وہاں پہ کراؤڈ اکٹھا ہو گیا، اور اسی دوران میں کیپٹن صفدر پھر اپنے لوگوں کو ہدایت دیتے ہیں کہ آپ لوگ مساجد میں اعلان کرائیں کہ میاں نواز شریف کی جان کو خطرہ ہے، گھروں سے باہر نکل آؤ اور ریاست کے خلاف آ جاؤ، یہ باقاعدہ ہوتی، اور اس دوران میں کیپٹن صفدر جو ہے وہ ٹریس آؤٹ ہو چکے ہوتے ہیں اور انہیں سی آئی اے اسٹاف جو ہے وہ گرفتار کر لیتے ہیں۔ جب انہیں گرفتار کیا جاتا ہے رابی ٹول پلازے سے، تو اس کے بعد کیپٹن صفدر جو ہیں اس وقت بالکل پریشان، شدید پریشان ہو کے پوچھتے ہیں پولیس والوں سے، پولیس افسر سے، کہ مجھے یہ تو بتا دیں آپ کو کس نے بتایا کہ میں آ رہا ہوں۔ تو ان کے پیچھے ہی اسی گاڑی میں بیٹھا ایک شخص مسکرا رہا ہوتا ہے جو
جس کو گرفتار نہیں کیا گیا، جسے بعد میں چھوڑ دیا گیا، اور اس کے بعد اچانک آپ نے دیکھا کہ ٹکٹ چلنے شروع ہو گئے مختلف لوگوں کی طرف سے کہ جناب نیب نے انہیں گرفتار کیا۔ نیب کا تعلق کوئی نہیں تھا، نیب کا اس سے دور دور تک واسطہ کوئی نہیں تھا، یہ ایک صرف پریشر بنانے کے لیے کیا گیا۔ اور کیپٹن صفدر جو اس ساری گیم نے اریسٹ نہیں کیا، نہیں نیب نے بالکل اریسٹ نہیں کیا، یہ ان کو پولیس نے گرفتار کیا اختیاراً، یہ تقاریر کا ان پہ مقدمہ تھا۔ تصیر ریاض اس میں مدعی ہیں جو سب انسپکٹر ہیں، اور وہ اس کو سارا اس کیس کو انہوں نے خود آئی وٹنس بھی وہ ہیں۔ اب دیکھیں میڈیا فالز رپورٹنگ کر رہا ہے میٹنگ، بس یہی ایک بدقسمتی ہے کہ ہمارے میڈیا کو چاہیے کہ کم از کم رپورٹنگ وہ کریں، مستند خبر دیں بالکل ویلڈ دیں تاکہ جو اصل حقائق ہو۔ اب مزے والی بات یہ ہے کہ کیپٹن صفدر کی گرفتاری سے آپ نے ایک چیز دیکھا، کیپٹن صفدر کی گرفتاری پر مسلم لیگ نون کا وہ ریئیکشن نہیں آیا، مسلم لیگ نون کے بہت سے رہنماؤں کا وہ ریئیکشن نہیں آیا جو ریئیکشن آنا چاہیے تھا، کیونکہ مسلم لیگ نون کے اندر بہت سے لوگ جو ہیں ان کی گرفتاری سے خوش بھی ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ بہتر ہوا کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس کو یہ غلط ٹریک پہ لے کر جا رہے تھے، اور مسلم لیگ نون جو ہے اس کو کسی ایک شخص کے گھر کی لونڈی بنایا جا رہا تھا کہ یہ صرف جو ہوگا بس یہ کیپٹن صفدر ہی کریں گے۔ تو کیپٹن صفدر کی گرفتاری کے بعد اب کوشش کی جا رہی ہے کہ کیپٹن صفدر کے بیٹے کو آگے لایا جائے، لیکن میں پھر اپنے پروگرام میں یہ چیز بریک کر دیتا ہوں کہ ان کے بیٹے کو سیاست سے دور رکھا جائے گا، بالکل دور رکھا جائے گا جنید صفدر کو، اور انہیں یہ پیغام پہنچ چکا ہے کہ انہیں دور رکھا جائے۔ اور یہ بھی میں بتاتا چلوں، کیپٹن صفدر کو جس وقت بھی عدالت میں پیش کیا جائے گا پلاننگ کے تحت باقاعدہ مسلم لیگ کے جو لائنز ونگ ہیں اور ان کے جو لوگ ہیں وہ کوشش کریں گے کہ وہاں پہ پھڈا کریں اور اس کو ایک بڑی خبر بنائیں، اور کسی طریقے سے ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ عدالت بھی مجبور ہو پریشر میں آ کر اور دوسرا معاملات بھی ہو۔ تو یہ تھی اصل کہانی کہ کیپٹن صفدر صاحب کہاں گئے، بیرے سے کس طرح واپس آئے اور کس طرح گرفتار ہوئے، اور گرفتاری کے بعد اب جب پی اے ریلیز ہوں گے تو یہ کہیں گے کہ میں مانسہرے سے آیا۔ مانسہرے سے میاں نواز شریف کی بیماری کا اگر پتہ کریں تو آپ 180 کی سپیڈ پہ بھی آ رہے ہو تو اتنی جلدی آپ نہیں پہنچ سکتے، بالکل چھری بغل میں ڈھنڈورا شہر میں۔ ٹھیک ہے جی، اگلی خبر کی جانب بڑھیں گے جی۔ پاور پلانٹس کی بہتات اور مہنگی بجلی کا عذاب، قومی خزانہ اور عوام پاور پلانٹس کے خوفناک شکنجے میں پھنس گئے ہیں۔ وزارت دفاع کا مہنگی بجلی کے چنگل سے نکلنے کے لیے کابینہ سے رجوع ہو گیا ہے، اور وزارت دفاع کے اداروں کا سالانہ بل 3 ارب سے بڑھ کر 15 ارب روپے پہنچ گیا ہے، اور سپٹمبر کے مہینے میں ایک مرتبہ پھر بجلی جو ہے وہ مہنگی کرنے کی تیاری ہو گئی ہے۔ صرف ایک ہی مہینے میں عوام سے 25 ارب روپے سے زائد وصولی کی تیاری ہو رہی ہے۔ اگر سہیل بٹی وزرا پریشان ہے مہنگی بجلی سے تو عام عوام پریشان نہیں ہوں گے؟ عوام کو تو ریلیف دینا چاہیے، پھر دوبارہ سے مہنگی ہو جائے گی بجلی؟ مدیہ دیکھیے، اپنے پروگرام کے اندر مسلسل ہم نے یہ موقف دہرایا کہ اگر پاکستان نے پائیدار ترقی کرنی ہے، عوام نے خوشحالی کا سفر طے کرنا ہے، اور اگر عوام کی فلاح و بہبود کے اوپر حکومت نے توجہ دینی ہے تو ہمیں اپنے توانائی کے شعبے کو درست کرنا ناگزیر ہے۔ کرپشن پہ قابو پائیں یقینی طور کے اوپر بہت ناگزیر ہے، لیکن جب تک ہمارا توانائی کا شعبہ درست سمت میں کام نہیں کرے گا اس وقت تک ہمارا جو اکانومی ہے وہ پروان نہیں چڑھ سکتی۔ معاملہ یہ ہو چکا ہے، عوام کی تو چیخیں نکل رہی ہیں گزشتہ کئی سالوں سے، ان کے لیے ناقابل برداشت ہو چکا ہے بجلی کا اور گیس کے بلوں کا بوجھ برداشت کرنا، اور گزشتہ سال موسم سرما کے اندر جب جو بھاری بل عوام کو برداشت کرنا پڑے تھے پرائم منسٹر نے نوٹس لیا تھا، آج تک وہ بل وزیراعظم کی ہدایت کے باوجود، آرڈر کے باوجود سوئی ناردرن گیس کمپنی نے وہ اضافی بل جو وصول کیے تھے وہ واپس نہیں کیے، چونکہ کمپنی کا موقف یہ تھا کہ ہم نے نوٹیفائڈ ٹیرف کے مطابق وصولی کی تھی، جبکہ حکومت کا موقف تھا کہ ایک مسٹیک ہو گئی، ہم نے ٹیرف غلط سٹرکچر غلط بنا دیا، لیکن عوام کو ریلیف نہیں ملا چونکہ کوئی برداشت نہیں کر سکتا کہ اربوں روپے واپس کرے۔ لیکن یہاں پر ہم بات کریں بجلی کی، بجلی کی یہ صورتحال ہو چکی ہے کہ اب اس ملک کی معیشت اور قومی خزانہ اور عوام اس کا بوجھ نہیں برداشت کر سکتے جتنے پاور پلانٹس کی ملک بھر کے اندر بہتات ہو چکی ہے۔ 2015 کے اندر سابق سیکٹری پانی و بجلی یونس ڈھاگا تھے، انہوں نے خط لکھا تھا اس وقت کے وزیر اعظم کو اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر متعلقہ اداروں کو کہ پاکستان کے اندر ہم اتنے زیادہ پاور پلانٹس لگانے جا رہے ہیں کہ ہم کیپیسٹی ٹریپ میں جا رہے ہیں، یعنی کہ جتنے پاور پلانٹس لگنے جا رہے ہیں ان کے چنگل میں ہم پھنسنے جا رہے ہیں، ان پاور اتنے بڑے تعداد میں پاور پلانٹس لگ جائیں گے کہ نہ ہم ان کو چلانے کی پوزیشن میں ہوں گے نہ ان کو بند رکھنے کی پوزیشن میں ہوں گے، برداشت کر سکیں گے، ہمیں اتنا بھاری بوجھ برداشت کرنا پڑے گا۔ وہ کیوں کہتے تھے؟ بہت آسان انداز میں آپ کو بھی اور اپنے ناظرین کو سمجھا دوں، اس وقت ہمیں پاور پلانٹس کو دیکھیے گرنٹیڈ ایگریمنٹ ہوتے ہیں، سوورن گرنٹیز ہیں، آپ نے چلانا ہے تو اس کی بجلی فروخت ہو،
उसकी रिकवरी हो, फिर उन पावर प्लांट्स को पैसा जाए, गर्दशी कर्जा ना बने। उसके बाद अगर आप पावर प्लांट्स बंद रख रहे हैं, कुछ महीनों के बाद डिमांड आपकी कम होती है, आपने उनको कैपेसिटी पेमेंट लाजमी करनी है, जिसके अंदर उनकी तमाम गारंटीड मुनाफा है, उनकी मुलाजमीन की तनख्वाहें हैं, प्लांट बंद हो आपने उनको अदा करने हैं। 2017 के अंदर ये कैपेसिटी पेमेंट का जो वॉल्यूम था 260 अरब रुपये था। 2017 के बाद हम 2019 में पहुँचे हैं, जो नए पावर प्लांट सिस्टम में ऐड हुए हैं, अब हमने कैपेसिटी पेमेंट करनी है 900 अरब रुपये सालाना। तो इतना ज़्यादा उसके अंदर उसका वॉल्यूम में इजाफा हुआ है कि अल्टीमेटली इसने टैरिफ का हिस्सा बनना है। हर 3 माह बाद बिजली मुसलसल महंगी हो रही है, और अब लोग कमर्शियल सार्फिन हो, इंडस्ट्रियल सार्फिन हो, या घरेलू सार्फिन हो, या जरी सार्फिन हो, वो इसका बोझ नहीं उठा पा रहे। हुकूमत भी परेशान है। इस परेशानी का अंदाज़ा आप ये लगाइए कि जब आर्मी चीफ के सामने ताजरों की मुलाकात हुई, वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो क्रिटिकल डिबेट हुई, जहाँ पर ताजरों की आपस में क्रॉस टॉक हुई, वो पावर प्लांट्स का मामला था, वो महंगी बिजली का मामला था। अब मामला क्या हुआ है? आज वफाकी कबीना के अंदर मामला ले जाया गया है कि हमारी वजारत दफा के मातहत जितने इदारे हैं, वो बिजली का इतना टैरिफ बढ़ चुका है कि वो भी अब इसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। आज से 2009-10 के अंदर हमारे दिफाई जितने स्ट्रेटजिक इदारे हैं, उनका 240 मेगावाट बिजली उनका लोड है, वो इस्तेमाल कर बिल उनको सालाना अदा करना पड़ता था 3 अरब 3.5 अरब रुपये। अब जो उन्हें सालाना बिल अदा करना पड़ रहा है, उसका वॉल्यूम 15 अरब रुपए से तजावुज कर चुका है। और आपको पता है कि हमने दिफाई बजट के अंदर कोई इजाफा नहीं किया, तो पिछले बजट के साथ जब अखराजात बहुत बढ़ रहे हैं, एक्सटर्नल थ्रेट्स हैं, इंटरनल थ्रेट्स में इजाफा हो रहा है, तो आपको हर शोबे के ऊपर नज़र रखनी है कि हम कहाँ से हम अपनी मुख्तलिफ अखराजात को कम करें, और जो इजाफी बर्डन आ रहा है वो कैसे आपने बर्दाश्त करना है। तो सूरत हाल इस कदर गंभीर हो चुकी है कि हमारे जो इदारे हैं वो भी अब बिलबिला उठे हैं, और अवाम हैं वो वैसे सरापा एहतजाज हैं। लेकिन एक साल गुजरने के बावजूद हमारी जो वजारत तवानाई है, उनकी इस जानिब कोई तहाल कोई कंक्रीट कोई स्टेप नहीं ले सके कि इस कैपेसिटी ट्रैप से इन पावर प्लांट्स के मालकान को, जो हमने अरबों रुपए की अदायगियाँ करनी है, कहाँ से करेंगे? अवाम की कुव्वत खरीद से बाहर है। आप जिस शोबे पर इजाफी बोझ डालते हैं, उसकी अशिया जो तैयार होने वाली महंगी तैयार होती हैं, कंपेटिटिवनेस नहीं रहती, मुसाबकती फजा खत्म होती है। तो हमें अपने इस शोबे को बगौर इसका जायजा लेने की जरूरत है। और आप इधर तो एक जानिब हम इसका रोना रो रहे हैं कि ओवरऑल बिजली कितनी महंगी हो चुकी है, वजारत तवानाई के मातहत कंपनी सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने सिर्फ सितंबर के महीने के अंदर आप और हम सब जो बिजली इस्तेमाल कर चुके हैं, महाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में एक दरख्वास्त की है कि उस वक्त बिजली हमें महंगी पैदा करना पड़ी, चूंकि हमने फरनस आयल सितंबर में ज्यादा इस्तेमाल किया, सस्ते प्लांट्स हमने नहीं चलाए, तो बिजली 2 रुपए 97 पैसे फी यूनिट सिर्फ 1 महीने के लिए महंगी कर दी जाए। 1 महीने के लिए 2 रुपए 97 पैसे बिजली महंगी करने के नतीजे में हम सबकी जेबों से 25 अरब रुपए निकालने पड़ेंगे हुकूमत को। तो सूरत इस नहज पर पहुंच चुकी है कि मिसमैनेजमेंट है, एफिशिएंसी को हम एफिशिएंटली कंट्रोल नहीं कर पा रहे, और उसके साथ यही एक तरीका है कि जो आपको इजाफी खर्चात बर्दाश्त करना पड़े अवाम पे डाल दें। उन लोगों का तयन करने की जरूरत है जिन्होंने गुज़श्ते 4 सालों के दौरान टेक्निकल प्लानिंग नहीं की। आज हमारे जो सस्ते फ्यूल के ऊपर प्लांट चल सकते हैं, इसलिए उनको हमने बंद रखा है, ये आवाम को ही फेस करना पड़ा है। ठीक है जी, अगली खबर की जाने बढ़ेंगे जी। रहबर कमेटी के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है, कौन कौन सी सियासी जमात मौलाना फजल रहमान के साथियों को तनकीद का निशाना बनाती रही, ये बताएंगे राना अजीम। राना अजीम बताएगा इजलास की अंदरूनी कहानी क्या है। देखिए मदीहा, कल भी हमने एक खबर ब्रेक की थी जिसकी ना तो अभी तक तरदीद कर सके हुकूमत अपोजिशन की तरफ से। हमने कहा था कि 2 घंटे मुलाकात हुई है और जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमाओं की, और कल भी जब इनके रहबर कमेटी का इजलास शुरू हुआ तो उस इजलास के अंदर यही बात जो है डिस्कस की गई। वहाँ पर बाकायदा तस्करा किया गया पीपल्स पार्टी की तरफ से, मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और बाकायदा ANP की तरफ से। और उन्होंने वहाँ पर कहा कि हमें ये तो बताया जाए जनाब कि ये जो रहबर कमेटी का इजलास बुलाया गया है, इस इजलास को बुलाने से पहले और इस इजलास को बुलाने के बाद भी जो रबते शुरू हो चुके हैं, उन रबतों का ज़ुम्मेदार कौन है? और जो खुफिया तौर पर जमीयत उलमा इस्लाम ख़ुद गवर्नमेंट से रबते कर रही है, ख़ुद इनके को मामला तय हो रहे हैं, तो अगर ये मामला ही तय करने हैं तो फिर रहबर कमेटी को क्यों बुलाया गया? जिस पर इकराम अहमद जो दुरानी साहब हैं, उन्होंने बड़ी वजाहत दी कि नहीं, अब हम कोशिश करेंगे कि जो भी रबता होगा सबके साथ होगा, अगर एक भी मेम्बर काम होगा तो रबता नहीं होगा। जिस पर वाज तौर पर अंदर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ज़्यादा इस मामले में सख्त रवैया रखा। पीपल्स पार्टी के वहाँ पर अफराद ने तो कहा कि जनाब हमें ये तो बताएं
कि ये हो क्या रहा है। अगर हमने हुकूमत गिराने का फैसला किया है तो फिर हुकूमत गिराने वाले जिस किन की हुकूमत गिरानी है उन्हीं के लोगों से मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं, और हमें तो उनके मुज़ाकरात पे नहीं जाना चाहिए। और अगर मुज़ाकरात करने हैं तो फिर हमें हुकूमत गिराने की बात नहीं करनी चाहिए, हमें दरमियानी कोई रास्ता रखना चाहिए। और मौलाना साहब हमें यह बताएं कि मौलाना साहब ने जितना शेड्यूल बनाया उसमें किसी से मशावरत तक नहीं की, और मौलाना साहब सारा डिपेंड कर रहे हैं अभी तक मुस्लिम लीग नून पर, जिस पर मुस्लिम लीग नून के जो लोग बैठे थे उन्होंने कहा जी मौलाना से हमारा एक बड़ा करीबी रिश्ता है लेकिन हमें भी मौलाना साहब पे इतराज़ है कि यह रहबर कमेटी जो है इसका इजलास जो आज बुलाया गया है ये इजलास इस धरने से पहले भी बुलाया जाता, धरने के ऐलान से पहले भी बुलाया जाता। तो किस्सा मुख्तर ये जो पूरा रहबर कमेटी का इजलास हुआ इसमें शदीद आपस में तहफ़ात का इजहार किया गया, और उसके बाद फिर ये कसम ली गई वहाँ पे नूरानी साहब के जो साहबजादे थे उनसे, उन्हें जब कहा गया कि जनाब आप बताएं तो उन्होंने कहा जी नहीं अब हम यहाँ पे हल्फन कहते हैं कि आज के बाद हम जो करेंगे इकट्ठे ही करेंगे, ठीक, और यहाँ की मीटिंग की कोई बात बाहर नहीं जाएगी, लेकिन मीटिंग की सारी गुफ्तगू गुफ्तगू तो बाहर आ गई। और क्या कहा गया कि हम जाके प्रेस ब्रीफिंग में यही कहेंगे कि आज के बाद जो भी होगा हम इकट्ठे ही मिलेंगे, और इकट्ठे मिलने के अलावा कोई भी किसी से रब्ता नहीं करेगा। अल्लाह ताला नहीं है, मैं उसी की तरफ आने लगा कि ये मदीहा इकट्ठे नहीं है। पीपल्स पार्टी अगले 2 से 3 रोज में मजीद इस हवाले से आपको बिल्कुल थोड़ी थोड़ी नहीं बहुत ज्यादा लहदा होती नजर आएगी। मुस्लिम लीग नून जो है अगले 2 से 3 दिन में मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा ग्रुप जो है वो भी आपको धरने के हवाले से बिल्कुल वाज़े तौर पर बाहर जाता हुआ नजर आएगा। और आपको बताएं कि कल मीटिंग में ये डिस्कस किया गया, ये भी कहा गया कि जनाब धरना कहाँ देना है, धरने की क्या प्लानिंग है। तो उस पर फौरी तौर पर जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से कहा गया कि धरना तो इस्लामाबाद में देना है लेकिन मुस्लिम लीग नून और बाकी जो लोग हैं वो हमें बताएं कि वो इसमें हमारे साथ क्या तावन करेंगे। तो जिस पर नून लीग की तरफ से कहा गया जनाब अभी तो हमने धरने में आपका साथ बैठना है या नहीं बैठना इसका तो फैसला ही नहीं हुआ। अच्छा, और इस फैसला और इस बात को मुझे कन्फर्म किया है मुस्लिम लीग नून के जुम्मादार अफराद ने, मैंने उनसे भी पूछा इस इजलास के बाद, मैंने कहा जी धरने में आप जा रहे हैं, उन्होंने कहा जी अभी तो हमें सिर्फ एक कॉल दी गई है वो कॉल है 27 तारीख की, क्या पर अपने इजलास में कश्मीर के हक़ में रैलियाँ निकालें, और दूसरी यह है कि मौलाना फजलुर रहमान का इस्तकबाल करना है, वो इस्तकबाल कहाँ पे करना है किस तरह करना है यहाँ तक है धरने में बैठने का कोई नहीं। तो ये इनके रहबर कमेटी में बैठे तमाम वो लोग जो इस चक्कर में है कि हुकूमत ख़त्म हो जाए, वो उनमें से 3 या 4 वो लोग ज़रूर हैं जो मौलाना के साथ हैं जो खुद असम्बली के अंदर जिनकी अक्सरियत नहीं पहुँच सकी, बाकी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ये बिल्कुल वाज़े तौर पर जो मौलाना के साथ नहीं है बा मजबूरी साथ है। और जैसे जैसे ये मार्च शुरू होगा तो आपको नज़र आएगा कि ये आहिस्ता आहिस्ता ये लोग जो हैं वो पीछे हटते हुए नजर आएंगे और ये फिर कुछ लोग जो हैं बराए नाम ही रह जाएंगे। बिल्कुल ठीक है जी, आज़ादी मार्च में मजीद को कंटिन्यू करेंगे एक ब्रेक के बाद, स्टे विद अस। वेलकम बैक। कुछ रोज़ पहले हमने आपसे खबर शेयर की थी, वफाकी हुकूमत का एलएनजी टर्मिनल का कॉन्ट्रैक्ट मंसूख करने का ये मामला है, और इकबाल जेड की कंपनी ने हुकूमत को अब वार्निंग दे दी है जी कि पाकिस्तान गैस पोर्ट कंसोरियम टर्मिनल का कंट्रोल संभालने पर ये वार्निंग दी गई है, और कहा गया है कि अगर कंट्रोल संभाला हुकूमत ने तो 1.5 अरब डॉलर से ज़ायद हर्जाना केस को दायर कर दिया जाएगा। तो सोहेल भट्टी बताएगा अब हुकूमत क्या सोच रही है। मदिया 18 अक्टूबर को हमने ये स्टोरी अपने नाज़रीन के साथ शेयर की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक बड़े मंसूबे के अंदर जो कि एलएनजी टर्मिनल से मुतल्लिक है पोर्ट कासिम पर ये मंसूबा मुकम्मल किया गया था पाकिस्तान गैस पोर्ट कंसोर्शियम का, इसका कॉन्ट्रैक्ट मंसूख कर दिया था। चूँकि वजह क्या थी, इस ऑपरेशन एंड सर्विसज एग्रीमेंट इसलिए हुकूमत को मंसूख करना पड़ा चूँकि पाकिस्तान गैस पोर्ट कंसोर्शियम की जानिब से माहदे के मुताबिक जो परफॉर्मेंस गारंटी जमा करवाई गई थी उस गारंटी की रेटिंग कम हो चुकी थी, और ये माहदे का हिस्सा था कि आपने जो गारंटी फ्राहम कर रहे हैं उसकी मालियत कम अज़ कम $10 मिलियन इंटैक्ट रहनी चाहिए, और ये गारंटी फ्राहम की गई थी जो इकबाल जेड अहमद जो कि आज गिरफ्तार हैं नैब कराची के एक केस अरबों रुपये मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, उनकी जो एक और पेरेंट कंपनी है जिसका नाम JGVL है उसकी जानिब से गारंटी फ्राहम की गई थी, लेकिन डॉक्टर आसिम केस के अंदर भी JGVL को तहकीकात का सामना करना पड़ा।
تاہم عالمی ریٹنگ کمپنی جے سی آر نے اس کی جب ریٹنگ کم کی تو پاکستان کی یعنی کہ وفاقی حکومت کی سرکاری کمپنی جس کا نام پاکستان ایل این جی ٹرمینل لمیٹڈ کمپنی ہے، وزارت توانائی کے ماتحت یہ کمپنی کام کرتی ہے، اس نے گزشتہ ایک سال سے اس کمپنی کو نوٹسز ارسال کرنا شروع کیے کہ معاہدے کی بہت بڑی یہ بریچ ہو گئی ہے، آپ اپنی اس کمٹمنٹ کو پورا کیجئے، چونکہ پرفارمنس گارنٹی اس لیے لازم ہے کہ وفاقی حکومت یا جو کی امپورٹ کرتی ہے اپنے مختلف صارفین کو درآمدی گیس پہنچانے کے لیے، وہ جو دوسرا ٹرمینل ہے جو کہ پاکستان گیس پورٹ کنسورشیم نے تعمیر کیا تھا اس کے ذریعے سے کرتی ہے، تو ایک اس کانٹریکٹر کی ایک جو ایک کمپنی ہے پی جی پی سی ایل، اس کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی پرفارمنس گارنٹی حکومت کے پاس جمع کروائے گی کہ وہ ایفیشینٹلی ایز پر ایگریمنٹ سروسز فراہم کرے گی، پلانٹ چلتا رہے گا، اس متاثر نہیں ہوگا۔ جب وہ معاہدے کے خلاف ورزی ہوئی تو پہلے تو سرکاری افسران نے کچھ نرمی کا مظاہرہ کیا، چونکہ اقباض ریڈ احمد صاحب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ سرکاری افسران اور سیاسی شخصیات کے ساتھ ہمیشہ گہرے مراسم رکھتے ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے سے گریز کرتا ہے، جب کبھی بھی کارروائی ہوئی ان کے خلاف تو صرف نیب کی جانب سے کارروائی عمل میں لائی گئی۔ یہاں پر بھی پہلے معاملہ کچھ سلو رہا لیکن پھر بالآخر پی ایل ٹی ایل کی جانب سے جب تمام ضابطے کی کارروائی مکمل کر لی گئی تو انہوں نے بالآخر 14 اکتوبر کو اس ٹرمینل کا آپریشن اینڈ سروسز کا جو کانٹریکٹ تھا وہ ٹرمینیٹ کر دیا۔ اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ کیا تھا؟ نیکسٹ سٹیپ یہ تھا کہ جب آپ کا کانٹریکٹ ٹرمینیٹ ہو چکا، آپ فیل ہو چکے ہیں ایگریمنٹ کی پاسداری کرنے میں، تو اب اس ٹرمینل کو وفاقی حکومت، وزارت توانائی اور اس کی کمپنی پی ایل ٹی ایل ٹیک اوور کرے گی تاکہ وہ اس کو آپریشنل حالت میں رکھیں، سسٹم چلتا رہے۔ جب انہوں نے یہ انیشیٹو لیا تو پرفارمنس گارنٹی فراہم کرنے میں ناکام پی جی پی سی ایل نے اب وفاقی حکومت کو ایک بہت تھریٹننگ لیٹر لکھا ہے اور وفاقی حکومت کو دو منصوبوں کی اگزامپل دی گئی ہے، ان منصوبوں کے بارے میں جن کا ریسنٹلی پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کراچی میں ایک پاور پلانٹ کے افتتاحی تقریب کے موقع کے اوپر ذکر کیا، یعنی کہ ریکوڈک اور کارکر رینٹل پاور پلانٹ منصوبہ۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ایک تو کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کیا ہے اور اس کے بعد اگر آپ پلانٹ کو ٹیک اوور کرنے کے لیے گئے تو ہم آپ کے خلاف 1.5 ارب ڈالر سے زائد ہرجانے کا لندن کورٹ آف انٹرنیشنل آربیٹریشن میں ہم آپ کے خلاف جرمانہ کریں گے۔ اس کی کاپی، خط کی کاپی ہمارے پاس موجود ہے، یعنی کہ وفاقی حکومت کو کہا گیا کہ جو ریکوڈک اور کارکے نے آپ کے ساتھ سلوک کیا ہے وہی سلوک ہم آپ کے ساتھ کریں گے، جبکہ پی ایل ٹی ایل کا موقف ہے کہ ہم نے ایگریمنٹ کی پاسداری کرنی ہے، ہم نے لا آف لینڈ کی پاسداری کرنی ہے جس کے مطابق یہ ایگریمنٹ ہوا تھا، جس کے مطابق ہم آپ کو ماہانہ کروڑوں ڈالرز ہم آپ کو پے کرتے ہیں کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں، آپ کی کمپنی ایک لوکریٹو ایک اس کو بزنس ملا ہوا ہے، تو آپ نے قانون کی پاسداری کرنی ہے۔ لیکن یہ تھریٹننگ لیٹر آیا اور اس کے ساتھ منع کیا گیا ہے کہ آپ یہ اقدام نہ اٹھائیں، اور اب یہ تجویز دی گئی ہے وفاقی حکومت کو کہ آپ پلانٹ کو ٹیک اوور نہ کریں بلکہ ہم اپنے ڈسپیوٹ ریزولوشن کے لیے جو معاہدے کے اندر ایک شک موجود ہے، غالباً 37 پوائنٹ سمتھنگ یہ شک ہے، جس کے تحت کہا گیا کہ آپ اپنے ایک نمائندہ مقرر کریں وفاقی حکومت کی کمپنی پی ایل ٹی ایل اور پاکستان گیس پورٹ کنسورشیم کمپنی جو کہ اقباض ریڈ احمد صاحب کی کمپنی ہے، وہ بھی اپنا ایک نمائندہ مقرر کرے گی، وہ دونوں نمائندے بیٹھ کر اس تنازع کو حل کریں گے۔ اگر پھر بھی یہ 90 روز کے اندر یہ تنازع حل نہ ہوا تو پھر ہم لندن کورٹ آف انٹرنیشنل آربیٹریشن میں اس معاملے کو لے کر جائیں گے۔ یہ ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے، کیونکہ 25 اکتوبر کو وفاقی حکومت جو پانچ دیگر کمپنیوں کو انہوں نے لیٹر آف انٹینٹ جاری کیے تھے نئے ٹرمینل کی تعمیر سے متعلق، ان کے اوپر حکومت کی اس موو کا بڑا اثر پڑے گا جس موقع کے اوپر یہ خط و کتابت کا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ تاہم اب ایک اور خط، ایک کمپنی ہے بی ڈبلیو ایل این جی کمپنی، اس کمپنی کی جانب سے بھی ایک خط لکھا گیا ہے، یہ وہ کمپنی ہے جو اقباض ریڈ احمد کمپنی نے جو پورا ایل این جی ٹرمینل انہوں نے انسٹال کیا ہے، ٹرمینل اس کمپنی کا ملکیت ہے جو انہوں نے لیز پر اقباض ریڈ احمد صاحب کی کمپنی کو دیا ہے۔ انہوں نے حکومت کو آگاہ کیا کہ ہمارا جو یہ ٹرمینل ہے جس کو ہم ایف ایس آر یو بولتے ہیں، فلوٹنگ اسٹوریج ری گیسیفیکیشن یونٹ، اس کی مالیت 250 ملین ڈالر ہے، اور حکومت نے جو کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کیا ہے اس کو ریویو کرے، چونکہ اس کے بہت نیگیٹو امپیکٹ آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اقباض ریڈ احمد ایک اور ایل این جی کا ٹرمینل لگانا چاہتے ہیں، اس کے اندر بھی بی ڈبلیو انٹیگریٹی جو کمپنی ہے جو کہ ٹرمینل ایف ایس آر او پرووائڈ کرتی ہے، وہ اس جو ان کا دوسرا ٹرمینل ہوگا اس کے اندر بھی ہم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ٹرمینل لے کے آنا چاہتے ہیں، لہٰذا آپ یہ جو کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کیا ہے آپ اس کو واپس لیں۔ اور حیران کن طور کے اوپر اس بی ڈبلیو انٹیگریٹی کمپنی نے جو کہ سنگاپور کی کمپنی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے اقباض ریڈ احمد کو گرفتار کیا، اس کے اوپر بھی ہمیں بہت تحفظات ہیں، ہم فکر مند ہیں کہ آپ نے اقباض ریڈ احمد کو کیوں گرفتار کیا ہے، چونکہ اس سے کاروباری حالات متاثر ہو رہے ہیں۔ تو ایک غیر ملکی کمپنی
حکومت پاکستان کو جو لا آف لینڈ کے مطابق جنہوں نے کاروائی انیشیٹ کی یعنی کہ نیب کراچی کی جانب سے جو منی لانڈرنگ کی کاروائی کی گئی وہ ان کو بھی تھریٹ کر رہے ہیں کہ آپ اقباض احمد کو آپ نے کیوں گرفتار کیا، ہمیں بہت سے تفوضات ہیں، آپ ان کو ریلیز کیجئے تاکہ ہمارا جو کاروباری جو سٹرکچر ہے وہ متاثر نہ ہو۔ تو اس کمپنی کو بھی ایک ریلائز کرانے کی ضرورت ہے نیب کی جانب سے یا وفاقی حکومت کی جانب سے کہ اس ملک کے اندر جو کام ہو رہا ہے یہ بزنس ہو رہا ہے۔ لیکن اگین دا کوشن از کہ گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے؟ دیکھیے حکومت قانونی طور کے اوپر ایز پر ایگریمنٹ سوال کیا تھا آپ کو، یاد ہوگا کہ گورنمنٹ اگر اس ٹائپ کا کرتی ہے کانٹریکٹ کو کینسل کرتی ہے تو اسے ڈیفینیٹلی کچھ فیس بھی کرنا پڑے گا۔ تو اب پھر حکومت کو تو یہ عام فہم انسان کو اگر یہ سوچ آ سکتے گورنمنٹ کو تو بالکل ٹیبل ٹاک کرنی چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے، اس کا دائیں جانب بھی دیکھنا چاہیے بائیں جانب بھی۔ اب پھر آ کر یہ مسئلہ اگر گلے پڑ جائے گا تو گورنمنٹ کچھ تو سوچ رہی ہوگی، اب کیا کریں؟ دیکھیے حکومت اپنی ورکنگ مکمل کر چکی ہے، یہ معاملہ گلے نہیں پڑ سکتا۔ ایز پر ایگریمنٹ پاکستان گیس پورٹ کنسورشیم نے یعنی کہ اقباض احمد صاحب کی کمپنی نے پرفارمنس گارنٹی جمع کروانی ہے، وہ فوری طور پر جمع کروائیں، یہ معاملہ ریزالو ہو جائے گا۔ بصورت دیگر قانون کے مطابق، معاہدے کے مطابق اس ایل این جی ٹرمینل کو جس کی مالیت $250 ملین سے زائد بتائی گئی ہے، اس کو وفاقی حکومت کی کمپنی ٹیک اوور کرنے کی اس کو اختیار حاصل ہے، اور یہ کمپنی اس کمپنی کو اپنے اختیار استعمال کرنا پڑے گا اگر یہ پرفارمنس گارنٹی فراہم کرنے میں ناکام رہے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل لگا بیٹھا ہے۔ یہ اگلی خبر کے جانے بڑھتے ہیں جی، مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے عسکری ونگ انصار الاسلام پر متوقع پابندی لگنے کے حوالے سے اہم حکومتی اداروں کو ثبوت مل گئے ہیں اور ان ثبوتوں میں اس تنظیم کے حوالے سے حیرت انگیز انکشافات بھی کیے گئے ہیں۔ رانا جی آپ لوگوں کو ذرا بتائے گا یہ فورس ہے کیا، یہ اس کا مطلب مین ٹاسک کیا ہوتا ہے اس فورس کا، اور اب اس پہ پابندیاں لگ رہی ہیں تو ان کے حوالے سے کیا انکشافات سامنے آئے ہیں؟ دیکھیے ان کے حوالے سے کئی اہم ترین انکشافات حکومت کو مزید مل گئے ہیں کہ یہ فورس جس کی انہوں نے تعداد بتائی ہے کہ 10,000 افراد اس فورس میں شامل ہیں، ان 10,000 افراد کو 10,000 ایک جیسے ڈنڈے، ایک جیسا یونیفارم، ان کے اخراجات، ان کی ٹریننگ، ان کا سربراہ لاکھو، یہ سارے لوگ جو ہے کہاں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو ان پر ہونے والے اخراجات کس فنڈ سے ادا کیے جاتے ہیں، ان کی ٹریننگ کہاں پر ہوئی، ان کو ٹرین کرنے والے کون تھے، ان کو ایک جیسا یونیفارم بنا کر کس نے دیا، ان کو ایک جیسے ڈنڈے کس نے دیے۔ قانون کہتا ہے پاکستان کے قانون کے مطابق اور آرٹیکل 256 کے غالب مطابق اس پہ بڑا کلیئر ہے کہ آپ کوئی ملیشیا نہیں بنا سکتے، کوئی فورس نہیں بنا سکتے، اور اگر آپ نے کوئی رضاکار بھی بنانا ہے تو اس کو آپ کو باقاعدہ اس کی رجسٹریشن کرانی پڑتی ہے، اور اس کے لیے بھی آپ کو قانون اور آئین کے مطابق چلنا پڑتا ہے۔ مگر ہوا کیا کہ یہ جو تنظیم بنائی گئی، نہ تو اس کے پاس ان کے لیے کوئی رجسٹریشن کرائی گئی، نہ ان کے اوپر خرچ ہونے والے اخراجات کے لیے کوئی اکاؤنٹ کھولا گیا، نہ ان کی آج تک تفصیل دی گئی۔ ملک کے اندر ملک کی قانون کے مطابق جب آپ ایک علیحدہ ایسی ملیشیا بناتے ہیں جس کی ایک علیحدہ وردی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، تو اس کے بعد وہ قانون کے خلاف، ریاست کے خلاف ایک ریاست ہوتی ہے، تو اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے۔ حکومت کو یہ ثبوت مل گئے ہیں کہ ان پر ہونے والے اخراجات کہاں سے آئے ہیں، ان کے پاس جو ڈنڈے ہیں جو جس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ ایسی چیزیں لگی ہوئی ہیں جو جس سے ایک انسان مر سکتا ہے، اور وہ 10,000 ڈنڈے کہاں سے آئے ہیں، ان کے پاس وہ کشتیاں کہاں سے آئی ہیں، ان کے پاس ٹریننگ کہاں سے آئی ہے، اور خود لاکھو نامی شخص جس کو اس کا سربراہ قرار دیا گیا ہے اس کے کن کن لوگوں سے روابط ہیں۔ اب ہوا ہے کہ اب اگلا مسئلہ جو مدیحہ بڑا سنجیدہ بھی ہے جس پہ آ کے کوئی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے، اب حکومت نے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اس کی منظوری کے بعد صوبوں کو بھیج دیا ہے، کیونکہ ان پر پابندی اور اس پر امپلیمنٹ جو ہے وہ صوبوں نے کرنا ہے، وفاق نے نہیں کرنا۔ اب جو سندھ اسمبلی ہے یا سندھ حکومت جو ہے وہ کسی صورت میں بھی ان پر پابندی نہیں لگانا چاہتی۔ سندھ حکومت اگر ان پر پابندی لگاتی ہے، ان کے خلاف ایکشن لیتی ہے، تو ان کا مولانا کے ساتھ اتحاد بالکل ختم ہو جاتا ہے، اور وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم آزادی کے ساتھ ان کے مارچ کو سپورٹ کریں گے سندھ کے اندر، انہیں رکاوٹ پیش نہیں کریں گے۔ اب سب سے زیادہ جو ان کے اس ملیشیا کے اس فورس کے جو ورکر ہیں وہ سندھ کے اندر ہیں، اور آپ نے جتنے ٹریننگ کیمپ دیکھے ہیں، جو کشتیوں والا معاملہ دیکھا، جو پہلے اس سے دیکھا، وہ آپ کو سندھ کے اندر نظر آیا۔ بالکل اس کے بعد کے پی کے ہے، اس کے بعد بلوچستان ہے، پنجاب میں نہ ہونے کے برابر ہے۔ اب اس میں پنجاب اور کے پی کے میں تو عمل ہو جائے گا، وہاں کی جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس پر آئین قانون کے مطابق عمل کر لیں گی، وہ پابندیاں لگا دیں گی، وہ اس کے بعد پابندیاں لگانے کے بعد ان کے اکاؤنٹس، کن اکاؤنٹس سے پیسے آتے تھے وہ بھی چیک کیا جائے گا۔ اگر جمعیت علماء اسلام یہ نہیں بتاتی تو پھر جمعیت علماء اسلام پاکستان کے جو ذاتی اکاؤنٹ ہیں
उनको भी उन पर भी पाबंदी लग सकती है, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है कि इनको इस तंजीम तो उनकी है ना, उनको कोई तो सपोर्ट कर रहा था ना, कोई तो उनको फंडिंग कर रहा था, उनके खाने पीने के अखराजात उठा रहा था। अगर ये कहते हैं कि हमारे ये रज़ाकार हैं, तो रज़ाकार जो है वो इमदादी कामों के लिए होते हैं, डंडे उठाकर मारने के लिए नहीं होते। ये सारी चीज़ें जो है वो बड़े अहम तरीन शवाहद हासिल करने के बाद उनकी डिटेल और चार सवालनामा चार सवाल जो है वो बनाकर तमाम सूबों को दे दिए गए हैं। सुबह पंजाब में और सुबह KPK में अगले 48 घंटों के अंदर इस पर पाबंदी लग सकती है। सिंध अगर पाबंदी नहीं लगाता तो सिंध से जब ये चल के आते हैं या सिंध से निकल के पंजाब में आते हैं तो फिर एक खाना जंगी वाली सूरत हाल पैदा हो सकती है। एक लेकिन फिर अगर सिंध में इन पर कोई रोक टोक नहीं लगती है, फिर वफाकी हुकूमत का इख्तियार है कि वो सिंध? बिल्कुल, वफाकी हुकूमत के पास फिर इख्तियार मौजूद है, वफाकी हुकूमत अपने इख्तियार को इस्तेमाल करेगी। मगर आज तक ऐसा नहीं हुआ और नेशनल एक्शन प्लान के तहत भी ये मामला मौजूद है कि जब वफाकी कबीना दहशतगर्दी के हवाले से या ऐसी तंजीमों के हवाले से एक फैसला बनाकर कबीना की मंजूरी बनाकर भेजती है और उसमें तमाम आईनी कानूनी तकाजे पूरे करती है, तो फिर किसी सूरत में भी सूबे जो हैं उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते, उसको इल्तवा का शिकार नहीं बना सकते। मगर हदशा जाहिर किया जा रहा है कि KP जो सूबा सिंध है वो इसे इल्तवा का शिकार बनाएगा। और मैं एक और चीज़ ब्रेक करता चलूँ, ये जो आउटडोर रबते हो रहे हैं ना हुकूमत और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान, वो उसमें उसकी मेन वजह भी यही है कि अब जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के कुछ लोग चाह रहे हैं कि अगर हमारे कोई मुज़ाकरात होते हैं जो शुरू हो चुके हैं तो उनमें हम कोशिश करें कि हमारी इस तंजीम पर पाबंदी ना लगे। लेकिन मदीहा मैं बताता चलूँ कि चाहे मुज़ाकरात कामयाब हों चाहे मुज़ाकरात नाकाम हों, इस तंजीम पर पाबंदी लगाने का असूली फैसला असली डिसीजन हो चुका है और किसी सूरत में भी अब ये पाबंदी से नहीं बच सकती। ठीक है जी, अगली खबर की जानी पड़ेंगे। हुकूमत की फर्टिलाइज मालिकान को 9 अरब रुपए सब्सिडी देने की मंजूरी हो गई है। यूरिया खाद की कीमत में इजाफा रोकने के लिए ये सब्सिडी दी गई है। 2 फर्टिलाइजर्स प्लांट्स के मालिकान को नवम्बर तक प्लांट्स चलाने पर सब्सिडी दी जाएगी। लेकिन सोहैल भट्टी, कहा जा रहा है कि सब्सिडी के बावजूद यूरिया खाद समेत दीगर खादें महंगी कर दी गई हैं, तो ये किस किस्म की सब्सिडी है? मदिया, ये बड़ा गंभीर मामला है। फर्टिलाइज़र के प्लांट्स के मालकान की जानिब से गुज़श्ता कई सालों से किसानों को रिलीफ देने के नाम के ऊपर वफाकी हुकूमत से अरबों रुपए की सब्सिडी हासिल की जाती है। और इसके साथ आपको याद होगा जो 208 अरब रुपए एक सदारती ऑर्डीनेंस के ज़रिए से माफ़ करने की कोशिश की गई, जब बाद में मीडिया ने इस मामले को टेकअप किया तो हुकूमत को इस ऑर्डीनेंस को विड्रॉ करना पड़ा और ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समात है। वहाँ पर भी यही मौक़िफ़ सामने आया था कि जो फर्टिलाइज़र प्लांट्स के मालकान हैं उनको हुकूमत इसलिए ये 208 अरब रुपये माफ़ कर रही है ताकि जो यूरिया खाद या दीगर खादें हैं वो किसानों को सस्ते दाम पर मिल सकें। लेकिन अमली तौर पर ऐसा नहीं हो रहा, एक जानब वो मामला था, दूसरी जानब एक वफाकी हुकूमत के अहम तरीन इजलास के अंदर ये मामला ज़ेरे गौर आया कि गंदम की बवाई से कबल हमें खादें चाहिए होती है जिसके अंदर यूरिया खाद है, DAP खाद है, नाइट्रोफॉस है, ये इन्हें चाहिए, तो लिहाजा हुकूमत सब्सिडी जारी रखे यूरिया खाद की तैयारी के ऊपर ताकि वो मार्केट के अंदर महंगी ना हो, किसानों को अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर मिल सके। तो जिसके नतीजे में चंद रोज़ कबल वफाकी हुकूमत की जानिब से 2 फर्टिलाइज़र के प्लांट्स के मालकान को 9 अरब रुपए कौमी ख़जाने से अदा करने की मंजूरी दी गई है ताकि यूरिया खाद की कीमत में इजाफा ना हो, एक जानिब ये इकदाम उठाया गया। दूसरी जानिब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान 3 मरतबा वफाकी कैबिनेट के इजलास में वो बहुत ज़्यादा बरहमी का इजहार कर चुके हैं कि जो फर्टिलाइज़र तैयार करने वाली कंपनियां हैं इन्हें कोई रोक टोक नहीं है, जब जिनका जी चाहता है इसकी यूरिया खाद की कीमत में इजाफा करते हैं। हर मरतबा वजारत सनत व पैदावार को डायरेक्शन दी गई कि आप इस मामले का जायज़ा लें, मॉनिटरिंग करें और कोई मेकनिज़म वजह करके लाएँ कि हम खाद तैयार करने वाली कंपनियों को कंट्रोल कर सकें। ये डायरेक्शन किसकी थी? वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की। 3 मरतबा सरकारी दस्तावेज़ News@5 के पास मौजूद हैं। मदीहा, आप सुनकर हैरान होंगी कि रज़ाक दाऊद साहब न जाने भूल जाते हैं या क्या उन्हें प्रॉब्लम है या वजारत सनअत व पैदावार के अंदर उन फर्टिलाइज़र प्लांट्स के मालकान के लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने उस डिसीजन के ऊपर 3 मरतबा तहरीरी हदायत के बावजूद उन्होंने अमल दरामद आज तक नहीं होने दिया। मीटिंग ज़रूर हुई कि खाद की कीमतों को कैसा तयन करना है, कैसे कीमतों को कंट्रोल करना है, सब हथियार हाथ खड़े कर देते हैं जनाब, ये मसला हल नहीं हो सकता। लेकिन उसके बाद प्रेमेश्वर पाकिस्तान को भी नहीं बताते कि हमने क्या किया है या क्या हो सकता है या हम क्या करेंगे, कुछ नहीं बताया जाता, खामोश हो जाते हैं। सदारती ऑर्डीनेंस का जब मामला था इन्हीं फर्टिलाइज़र प्लांट्स के मालकान से मुतल्लिक, प्राइम मिनिस्टर ने
समरी के बरक्स फैसले के अंदर ये कंडीशन ऐड करवाई थी कि जब 208 अरब रुपया माफ़ करने जा रहे हैं तो उससे पहले फर्टिलाइजर प्लांट्स के मालकान का ऑडिट होगा, ऑडिट की शर्त होगी ऑर्डिनेंस के अंदर। जब ऑर्डिनेंस जारी हुआ तो उसमें से फ्रेंजिक ऑडिट की शर्त निकाल दी गई। ये कौन लोग हैं, कौन लोग हैं जो अपने वज़ीर-ए-आज़म की हदायत को पसे पुश डालकर उन कंपनियों की प्रोटेक्शन करने की कोशिश करते हैं, और ये लोग और कहीं नहीं 2-3 वजारतों में बैठे हुए हैं जिनकी वजह से किसानों को खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, जिसकी वजह से महंगाई हो रही है। और इस वक्त गंदम की बुवाई से कबल DAP खाद की अगर हम बात करें उसकी कीमत 3400 रुपये फी बोरी से बढ़कर 3800 रुपये हो गई है। नाइट्रोफॉस की कीमत 2600 रुपये से बढ़कर 3000 रुपये फी बोरी हो गई है। और यूरिया खाद की कीमत 1750 रुपये से बढ़कर 2040 रुपये फी बोरी हो गई है। लेकिन वजारत सनअत और पैदावार खामोश है। वजारत नेशनल फूड सिक्योरिटी का कहना है कि इस मामले के अंदर क्लीदी की वजारत सनअत और पैदावार का हमने तो मॉनिटरिंग करनी है, न सूबे मॉनिटरिंग कर पा रहे हैं न वजारत नेशनल फूड सिक्योरिटी। और किसान पिस रहा है, किसान के पास ये सकत नहीं है कि वो इतनी महंगी खाद खरीद कर गंदम की बुआई से कबल अपनी ज़मीन को तैयार करे। 9 रुपये आप सब्सिडी देने जा रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है आप दीजिएगा, लेकिन उसका बेनिफिट किस मुल्क के गरीब किसानों को मिलना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को इस मामले का नोटिस लेना चाहिए कि वफाकी काबीना के इजलास के अंदर 3 मरतबा ये मामला आया, तहरीरी तौर के ऊपर डायरेक्शन जारी हुई कि इस मामले का एक मैकेनिज्म बनाकर लाया जाए और चेक किया जाए। रिक्वेस्ट करेंगे वज़ीर-ए-आज़म पाक के वो इसका नोटिस ले ताकि अगर कोई रिलीफ या सब्सिडी दी जा रही है तो वो गरीब किसानों तक भी पहुंच सके ताकि फिर सभी इक्वली इस्तेफादा हासिल करें। लास्ट स्टोरी की जानब बढ़ेंगे जी, आज़ादी मार्च के हवाले से मौलाना का जो प्लान ए है, बी है और सी भी है। अगर राना जी, अजीम आप बताइएगा, लॉकडाउन तो पूरे उसको कर दिया जाएगा, इस्लामाबाद किसी को ना आने दिया जा रहा है ना जाने दिया जा रहा है, तो फिर क्या प्लान ए बी सी क्या बनेगा? देखिए भैया, अभी ये फाइनल नहीं हुआ, ये अभी ये जो है ना इस्लामाबाद को लॉकडाउन करने के हवाले से अभी सिर्फ इस पर एक ऑप्शन रखा गया है, लेकिन मौलाना फजलान का प्लान हमारे पास ज़रूर आ गया है जो उसका फ़ाइनल है। मौलाना फजलान का फाइनल प्लान यही है कि वो सखर से चलेंगे और पंजाब में दाखिल होंगे, उसके बाद मुल्तान लाहौर आएंगे। अच्छा, अब लाहौर पहुंच गए, अब मौलाना ने क्या किया है कि अपनी बी जो कैटेगरी बी है यानी आपकी दूसरी क्यादत जो है, अगर मौलाना गिरफ़्तार होते हैं या नंबर वन पोजीशन की क्यादत गिरफ्तार या नज़रबंद होती है तो फौरी तौर पर उन्होंने कहा गया है कि बी कैटेगरी की जो क्यादत है, जिसे बी कैटेगरी में रखा गया है, वो लाहौर में फरोजपुर रोड पर एक मदरसे में पहुंचे। ठीक, ये बाकायदा मैं जो आपको बात बता रहा हूँ ये बिल्कुल मुसद्दका है कि उनके प्लान के मुताबिक लाहौर में फरोजपुर रोड पर इनके वहाँ बैठेंगे, वहाँ पर पहुँचे, मदरसा है, रहायशी हैं, जो भी हैं वहाँ पर पहुँचे फिरोजपुर रोड पर। और जो सी इनकी कैटेगरी के लोग हैं उनको कहा गया है कि वो अपने अपने शहरों में नामलू मकाम पर आज से मुंतकिल हो जाए, यानी आज से वो नामलू मकामों पर मुंतकिल हो जाएंगे। उसके बाद इन्होंने कोई 2 से 3 हज़ार के करीब अपने लोगों को मुस्लिम लीग नून के चंद लोगों के साथ मिलकर आज से इस्लामाबाद के अंदर पहुँचाना शुरू कर दिया। इस्लामाबाद के अंदर कुछ गेस्ट हाउसेज हैं, इस्लामाबाद के अंदर कुछ फार्म हाउसेज हैं, कुछ इसकी रहायश गाहें हैं, मुख्तलिफ वज़रा की मुख्तलिफ अरकान असम्बली की, उनके करीबी अजीज़ों की कोई ऐसी जगह है जहाँ पर ये आज से पहुँचना शुरू मतलब हो सारी जगहों पे छुप जाएं, छुप जाएं। ये इनका प्लान ये है कि अगर इस्लामाबाद में दाखिले की इजाज़त नहीं मिलती तो इस्लामाबाद के अंदर इतने लोग मौजूद हों को जो अंदर से इस्लामाबाद के अंदर से तोड़फोड़ शुरू करें और बाहर से ये करें ताकि एक माहौल खराब हो सके। ठीक है, बाहर ऐसे निकले जैसे बारिश के बाद तमाम बाहर आ जाती है। ठीक है, लेकिन वो उसका कोई बी और सी जो है बन चुका है इस्लामाबाद में, कितने गेस्ट हाउस, कितने फार्म हाउस, कितनी रहायशें हैं, ये उसके तमाम के अखराज तो हैं। मैं फिर वो कह रहा हूँ, वो मुस्लिम लीग नून की 2 बड़ी शख्सियात उठा रही है। ठीक है जी, ये बकायदा बिल्कुल ये प्लान ए और बी सी जो है, जो उनका मुकम्मल प्लान है वो मैंने ए बी सी प्लान तो हमने शेयर करी, कितना कारगर होगा इस पर भी हम बात करते रहेंगे। अब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।